देखिए, आप सब लोग इस तरह से अंदर नहीं आ सकते। आप बाहर बैठकर इंतज़ार करें, हॉस्पिटल में आज भी बहुत सारे पेशेंट मौजूद हैं। आप प्लीज़ इस किस्म का शोर-शराबा मत करें। डॉक्टरनी साहिबा, अभी हमने शोर-शराबा किया ही कहाँ है? अगर हमारे मरीज़ को कुछ हुआ तो हम आपके पूरे अस्पताल को आग लगा देगा। जल्दी-जल्दी उसका इलाज करो और उसको ठीक करो। और ये सब लोग हमारे घर वाले हैं, इनमें से कोई भी कहीं नहीं जाएगा। अब तुम अंदर जाओ और जल्दी से शहरबानों को ठीक करो, हमें उसे घर वापस लेकर जाना है। देखिए, आप लोग समझने की कोशिश करें। ये कोई छोटी-सी चोट नहीं है कि इतनी जल्दी ठीक हो जाएगी और आप उसे अपने साथ घर ले जाएँगे। उसके सर के पीछे काफ़ी गहरी चोट आई है। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले कि उमाइमा आगे कुछ कहती, सामने खड़ा शख्स गुस्से से भड़क उठा था। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम लोग कोशिश कर रहे हो। 1 घंटा है तुम लोगों के पास। जल्दी-जल्दी मेरी शहरबानों को ठीक करो, वरना यहाँ पर मैं किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अस्पताल में एक अजीब-सा शोर मच गया था। मरीज के साथ आने वाले लोगों का अजीब रवैया देखकर उमाइमा तो खौफ से दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई थी। उसे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। क्या हो रहा है ये सब? और ये किस किस्म का शोर मचाया हुआ है आप लोगों ने? ये हॉस्पिटल है, कोई घर नहीं। और ये आप किस तरह से बात कर रहे हैं एक डॉक्टर से? आप जानते भी हैं कि हम डॉक्टर अपने मरीज की जान बचाने के लिए किस हद तक जाते हैं, और आप उसी के साथ बदतमीजी से पेश आ रहे हैं। हम आपके मरीज की जान बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में होती है, हम लोग सिर्फ एक वसीला होते हैं। और कोई भी डॉक्टर कभी भी ये नहीं चाहेगा कि उसके हाथों किसी की जान जाए। अब आप लोग खामोशी से यहाँ बैठे, और अगर आप लोगों ने इसी किस्म का हंगामा करना है तो मैं अभी गार्ड को बुलवाकर आप लोगों को अस्पताल से बाहर निकलवा दूंगा। हसन ने वहां आते ही सारे मामले को संभाला था और उन लोगों को खामोश करवाया था, जो कब से उमाइमा की कोई बात सुने बगैर ही उसे डरा धमका रहे थे। अब हसन के आने से थोड़ा खामोश हुए थे और खामोशी से एक तरफ बैठ गए थे। डॉक्टर किरण, अब डॉक्टर उमाइमा को अपने साथ ले जाएं। मुझे उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, यहाँ पर मैं संभाल लूंगा। हसन ने एक नज़र दीवार के साथ खड़ी उमाइमा को देखा था, जो लोगों के रवैयों से काफ़ी खौफजदा हो गई थी। रिलैक्स हो जाओ उमाइमा, ये लो पानी पियो। किरण ने पानी का गिलास उसके आगे किया था। उमाइमा ने एक नज़र अपने सामने खड़ी किरण को देखा, खामोशी से उसके हाथ से पानी का गिलास लेकर पीने लगी। ऐसा हो जाता है कभी-कभार। कुछ जाहिल लोग ऐसे होते हैं जिन्हें किसी से बात करने की तमीज़ नहीं होती। और तुम भी तो पिछले 6 महीने से यहाँ पर जॉब कर रही हो। अब तक तो तुम्हें इन सारी चीज़ों की आदत हो जानी चाहिए और ऐसे हालात को फेस करना भी आना चाहिए। देखो मायमा, मैंने पहले भी तुम्हें ये बात बहुत मर्तबा समझाई है। हमारी फील्ड ऐसी है कि हमें हर किस्म के हालात में अपने डर पर काबू पाना आना चाहिए। फ़र्ज़ करो अगर डॉक्टर हसन वहाँ पर आज ना आते, तो फिर क्या होता? तुम क्यों बिला वजह में छोटी-छोटी बातों पर डर जाती हो? बहादुरी से हर चीज़ का मुकाबला करना सीखो। हमेशा हर बार कोई हमें बचाने के लिए नहीं आता। हमें हर किस्म के हालात का सामना करना आना चाहिए। और तुम तो एक प्रोफेशनल डॉक्टर हो। किरण उमाइमा के साथ बैठकर एक मर्तबा फिर से उसे समझाने लगी थी। इस हॉस्पिटल में उमाइमा पिछले 6 महीनों से जॉब कर रही थी। किरण से उसकी काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी, जबकि हसन भी यहीं पर जॉब करता था। हसन अस्पताल में जॉब करने वाले हर शख्स का ख्याल रखता था, फिर चाहे वो कोई डॉक्टर हो या फिर कोई नर्स। यहाँ तक कि यहाँ के पेशेंट्स का भी वो बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखता था। किरण पहले से यहाँ पर जॉब करती थी। उमाइमा के यहाँ आने के बाद उमाइमा की किरण से बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। हॉस्पिटल में सब लोग ये बात मानते थे कि उमाइमा एक बहुत अच्छी और काबिल डॉक्टर है। लेकिन छोटी-छोटी बातों पर उसका डर जाना और घबरा जाना, ये बात ठीक नहीं थी। और किरण हमेशा उससे ये बात समझाती थी कि उसे हर तरह के हालात का सामना करना आना चाहिए। तुम्हें पता है किरण, डॉक्टर बनना सिर्फ मेरा ही नहीं बल्कि मेरी अम्मी और मेरे बाबा का भी सपना था। वो चाहते थे कि उनकी बेटी एक काबिल डॉक्टर बने, और उसके लिए उन्होंने बहुत कुछ किया। मैंने भी ज़िंदगी में कभी हिम्मत नहीं हारी और उनका ख्वाब पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश की। लेकिन फिर एक दिन जब मैंने हॉस्पिटल में अपनी अम्मी और बाबा को मरते देखा, तो उसके बाद एक अजीब-सा डर और खौफ मेरे अंदर बैठ गया है, जिसे मैं चाहकर भी ख़त्म नहीं कर सकती। उमाइमा ने बेबसी से कहकर अपना चेहरा झुका लिया था, जबकि किरण उसकी उदासी देखकर खुद भी परेशान हो गई थी। अच्छा छोड़ो इन सारी बातों को। चलो आओ मेरे साथ, हम दोनों मिलकर लंच करते हैं। कसम से यार, आज वाक़ई में बहुत भूख लगी है। तुम्हें पता है जल्दी-जल्दी में मैं नाश्ता भी अधूरा छोड़कर आ गई थी। चलो उठो भी अब। किरण ने ज़बरदस्ती उसका हाथ पकड़कर उसे अपने साथ खड़ा किया था और खींचते हुए अपने साथ ले गई।
کیا حالات ہیں؟ اس اندھیرے کمرے میں صرف 2 شخص تھے جو آمنے سامنے بیٹھے تھے، اور ان دونوں کے چہرے ہی دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ ایک شخص وہاں پہلے سے موجود تھا جبکہ دوسرا ابھی وہاں آیا تھا۔ جب وہاں بیٹھے شخص نے آنے والے سے حالات کے بارے میں پوچھا، وہ بھی خاموشی سے اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ حالات ہر گزرتے دن کے ساتھ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر ہم نے جلدی کچھ نہ کیا تو بہت ساری قیمتی جانوں کا نقصان ہو جائے گا۔ میرے خیال میں اب ہمیں مزید دیر نہیں کرنی چاہیے اور جلد از جلد اس کام کو انجام تک پہنچانا چاہیے۔ ٹھیک کہہ رہے ہو تم، لیکن اس کام کو انجام تک پہنچانا اتنا بھی آسان نہیں ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے جو لوگ اس گھنونے کھیل میں شامل ہیں وہ کسی کو بھی اتنی آسانی سے خود تک پہنچنے دیں گے؟ کبھی بھی نہیں۔ ان تک پہنچنے کے لیے ہمیں ان کے حساب سے چلنا ہوگا، تبھی ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو پائیں گے۔ تو پھر کیا کرنا ہے آگے؟ تم وہی کرو جو پہلے کر رہے تھے، اور میرے اگلے آرڈر کا انتظار کرو۔ تم وہاں کوئی بھی کام میری اجازت کے بغیر نہیں کرو گے، اور نہ ہی کچھ ایسا کرو گے کہ کسی کو بھی تم پر شک ہو۔ اگر تم غلطی سے بھی کسی کی نظروں میں آ گئے تو ہمارا بنا بنایا پلان بگڑ جائے گا، اور ہمارے پورے 1 سال کی محنت ضائع چلی جائے گی۔ اسی لیے جوش سے نہیں بلکہ ہوش سے کام لیتے ہوئے سارے معاملات کو دیکھنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم یہ کام اچھے طریقے سے کرو گے۔ جیسا آپ کا حکم۔ آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ میرے خیال سے مجھے چلنا چاہیے۔ یہ کہتے ہی آنے والا شخص وہاں سے چلا گیا تھا، جبکہ دوسرا شخص جو پہلے ہی یہاں موجود تھا اب سگریٹ پینے کے ساتھ ساتھ کسی گہری سوچ میں تھا۔ کمرے میں اندھیرے کے علاوہ صرف سگریٹ کا دھواں تھا۔ اس کے علاوہ کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ تم ابھی تک سو رہی ہو؟ خیریت تو ہے نا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ آج تمہیں ہاسپٹل نہیں جانا؟ ہاں ٹھیک ہوں، مجھے کیا ہونا ہے، بس آج ہاسپٹل نہیں جانا تھا، اسی لیے سوچا تھوڑی دیر آرام کر لوں۔ آج رات کو میری نائٹ ڈیوٹی ہے، اسی لیے سوچا کہ ابھی تھوڑا آرام کر لیتی ہوں۔ فریحہ کے کمرے میں آتے ہی امائمہ بھی بیڈ سے اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، تو پھر تم آرام کرو، میں تو بس تمہیں دیکھنے آئی تھی۔ مجھے لگا کہ شاید تم گہری نیند میں ہو، اسی لیے تمہاری آنکھ نہیں کھلی، تو میں تمہیں جگا دوں۔ نہیں، بس اب سونا نہیں ہے، بہت سارے کام کرنے ہیں، اسی لیے آج میں نے دن کا آف لیا تھا تاکہ سارے کام نپٹا لوں، لیکن ہمارے ہاسپٹل سے چھٹی کہاں ملتی ہے۔ میں نے دن کا آف لیا ہے تو اب میری ڈیوٹی رات کی ہوگی۔ تمہیں پتہ ہے رات کی ڈیوٹی کرنا مجھے کچھ عجیب سا لگتا ہے، لیکن کیا کروں، اتنے سارے کام کرنے والے تھے۔ ہاسپٹل سے واپس آ کر تو بالکل بھی ٹائم نہیں ہوتا۔ ہاں تو کوئی بات نہیں، وہی ہاسپٹل ہے جہاں تم اپنا پورا دن گزارتی ہو، اور ویسے بھی رات کے وقت کون سا تم وہاں پر اکیلی ہوگی، تمہارے علاوہ اور بھی تو ڈاکٹرز موجود ہوں گے نا۔ ہاں ہوتے تو ہیں، لیکن کرن تو نہیں ہوگی نا، اور ویسے بھی رات کے وقت ہاسپٹل میں کچھ عجیب سی خاموشی ہوتی ہے جسے دیکھ کر مجھے عجیب سا خوف محسوس ہوتا ہے۔ امائمہ تم بھی نا، کبھی کبھی تو مجھے بالکل تمہاری سمجھ نہیں آتی۔ ایک ڈاکٹر ہو کر ہاسپٹل سے تمہیں ڈر لگتا ہے؟ کوئی اور اگر تمہاری یہ بات سن لینا تو حیرت اور صدمے سے اسے ہارٹ اٹیک آ جائے۔ فریحہ حیرت سے امائمہ کو دیکھ رہی تھی، اور اس کی بات سن کر امائمہ کے چہرے پر ناراضگی تھی۔ اچھا ناراض تو نہ ہو، میں تو بس ویسے ہی مذاق کر رہی تھی۔ چلو اب جلدی سے آ جاؤ، میں نے ناشتہ بنا لیا ہے۔ دونوں ساتھ مل کے ناشتہ کریں گے اور اس کے بعد شاپنگ کے لیے بھی چلیں گے۔ میں بھی کافی ٹائم سے تمہارا ہی ویٹ کر رہی تھی کہ کس دن تم فری ہوگی اور ہم دونوں مل کر خوب ساری شاپنگ کریں گے۔ بس رہنے دو، ابھی پچھلے ہفتے ہی تو تم شاپنگ کر کے آئی ہو اور مجھ سے یہ کہہ رہی ہے کہ اتنے عرصے سے میرا انتظار کر رہی ہو۔ ہاں تو وہ تو مجبوری تھی نا، کنزا کا نکاح تھا، اس کے لیے تو کچھ نہ کچھ لینا ہی تھا۔ چلو اب جلدی سے اٹھ جاؤ، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے اور ٹائم کم ہے، ہمیں بہت سارے کام کرنے ہیں۔ جی جی مجھے معلوم ہے، تم چلو، میں بس 2 منٹ میں آئی۔ امائمہ بستر سے باہر نکلی تھی اور واش روم میں بند ہو گئی۔ فریحہ بھی کمرے سے اٹھ کر باہر آ گئی تھی۔ یہ ایک چھوٹا سا خوبصورت سا گھر تھا جہاں پر فریحہ اور امائمہ دونوں رہتی تھی۔ فریحہ کے ہسبینڈ نے شادی کے 1 سال بعد اسے طلاق دے دی تھی، اسی لیے وہ اکیلی رہتی تھی اور جاب کرتی تھی، جبکہ امائمہ کے والدین کے انتقال کے بعد اس کے لیے بھی اکیلے رہنا ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے اس نے اس چھوٹے سے گھر میں فریحہ کے ساتھ رہنا شروع کر دیے۔ وہ پچھلے 1 سال سے اکٹھی رہ رہی تھی، اسی لیے دونوں میں کافی اچھی دوستی تھی۔ یا اللہ جی کیا کروں، اس سے تو اچھا تھا کہ میں دن میں ہی اپنی ڈیوٹی کر لیتی اور اپنے باقی کے کام رات میں کر لیتی۔ یہ ہاسپٹل میں رات کو رکنا میرے بس سے باہر ہے۔ ان 6 مہینوں میں آج دوسری مرتبہ امائمہ کی نائٹ ڈیوٹی تھی، ورنہ وہ ہمیشہ ہی انچارج سے بات کر کے اپنی دن کی ڈیوٹی ہی رکھواتی تھی۔ پچھلی مرتبہ تو حسن اس کے ساتھ تھا، حسن نے سب کچھ سنبھال لیا تھا،
حسن کی موجودگی میں امائمہ کو کبھی بھی کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ ہمیشہ سب کا خیال رکھتا تھا۔ لیکن آج تو حسن بھی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ وہ ابھی یہی سوچ رہی تھی جب اسے اپنے پاس سے ہی کسی کی آواز سنائی دی تھی۔ مس امائمہ، ایمرجنسی میں آج آپ کے ساتھ ڈاکٹر رضا کی ڈیوٹی تھی، لیکن اچانک سے ان کے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے انہیں جانا پڑا۔ اب ایمرجنسی میں آپ اکیلی ہیں اور آپ کو ہی سب پیشنٹس کو ہینڈل کرنا ہے۔ یہ کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے، ویسے بھی رات کے وقت ایمرجنسی میں پیشنٹس اتنے زیادہ نہیں ہوتے، اور صرف 1-2 گھنٹے کی بات ہے، ڈاکٹر رضا جلدی واپس آ جائیں گے۔ تب تک آپ اکیلی یہ سب کچھ ہینڈل کر لیں گی نا؟ جی میں کر لوں گی، امائمہ نے ہاں کہہ دی تھی، کیونکہ ابھی ایمرجنسی میں بالکل بھی رش نہیں تھا۔ ڈاکٹر جلدی آئے میرے ساتھ، ایک پیشنٹ آیا ہے، اسے چوٹ لگی ہے اور خون بھی کافی بہہ رہا ہے۔ امائمہ ابھی یہاں آ کر بیٹھی تھی جب نرس بھاگتے ہوئے اس کے پیچھے آئی۔ وہ بھی فوراً اس کے ساتھ آئی تھی، جہاں سامنے ہی ایک شخص بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی وائٹ شرٹ خون بہنے کی وجہ سے سرخ ہو گئی تھی، جبکہ وہ پھر بھی بہت سکون اور آرام سے بیٹھا ہوا تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس کے چہرے پر رومال بندھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کی صرف آنکھیں ہی دکھائی دے رہی تھی۔ امائمہ فوراً اس کی طرف گئی۔ میں بھی سوچ رہی تھی کہ اتنا خون بہنے کے بعد پھر یہ اتنی سکون سے کیسے بیٹھا ہے، اچھی خاصی تو باڈی بنا رکھی ہے۔ امائمہ سامنے بیٹھے شخص کے مضبوط بازوؤں کو دیکھتے دل میں یہ سوچ رہی تھی، اس کے ساتھ ہی بینڈیج کے لیے سامان بھی نکال رہی تھی۔ آپ کا زخم دکھ جائے گا، پلیز بینڈیج کروا لے۔ امائمہ اس سر پھرے پیشنٹ کی منتیں کر رہی تھی، لیکن وہ شخص تو خاموشی سے بیٹھا بس امائمہ کو دیکھے جا رہا تھا۔ امائمہ کو تو اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس شخص کی صرف آنکھیں دکھائی دے رہی تھی، اور وہ بھی اس وقت سرخ تھی۔ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ آنکھیں غصے کی وجہ سے سرخ تھی یا پھر وہ اپنے درد کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ امائمہ تو کب سے اس کے پاس کھڑی اسے بینڈیج کروانے کا کہہ رہی تھی، لیکن وہ جیسے سن نہیں رہا تھا، اور اب تو باقاعدہ طور پر امائمہ نے اس کی منتیں کرنی شروع کر دی تھی۔ جب وہ نہ مانا تو امائمہ نے خود ہی پٹی اٹھائی۔ جیسے ہی امائمہ کا ہاتھ اس شخص کی پیشانی کو چھوا، خضر نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر کھینچ کر اسے اپنے قریب کیا تھا۔ ڈاکٹر نے ہمدرد بننے کی کوشش مت کرو، ورنہ ایسا درد دوں گا کہ کوئی دعا نہیں کر سکے گا۔ اور یہ بار بار کیوں میرے قریب آ کر مجھے بہکانا چاہتی ہو؟ جانتی بھی ہو کہ میں کون ہوں؟ اور یہاں پر کیا کوئی مرد موجود نہیں ہے جو ایک لڑکی کو میرے قریب بھیج دیا ہے؟ امائمہ کو تو واقعی یہ شخص کوئی پاگل لگا تھا، یا پھر انہی لوگوں جیسا جو ہسپتال میں آ کر ہنگامہ کرتے تھے۔ وہ تو ویسے ہی ایسے لوگوں سے ڈرتی تھی۔ اس کی بات سن کر امائمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیا ہوا اگر وہ ایک لڑکی تھی؟ وہ بھی تو ڈاکٹر ہی تھی۔ امائمہ اپنی نیلی آنکھوں میں آنسو لیے اس سے دور ہونے لگی، مگر وہ شدت سے اسے اپنے سینے سے لگاتا سب بھول گیا تھا۔ امائمہ کو تو خود سمجھ نہیں آئی تھی کہ یہ اس کے ساتھ کیا ہوا، لیکن جیسے ہی وہ ہوش میں لوٹی، اپنے آپ کو اس سے چھڑوانے لگی۔ آپ پاگل ہو گئے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں یہ؟ چھوڑے مجھے۔ اس شخص کے زخمی ہونے کے باوجود بھی امائمہ کے لیے خود کو اس سے چھڑوانا ممکن نہیں تھا۔ کچھ دیر کوشش کرنے کے بعد جب وہ تھک گئی تو مزید رونے لگی تھی۔ خضر اسے مزید روتا ہوا دیکھ کر ہوش میں آیا تھا۔ اس نے خود ہی اس کو چھوڑ دیا۔ خضر کے چھوڑتے ہی امائمہ وہاں سے جانے لگی تھی، جب دوبارہ اس نے امائمہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اب کہاں جا رہی ہیں ڈاکٹرنی صاحبہ؟ اب میرے قریب آ ہی گئی ہیں تو میری مرہم پٹی بھی کر دیجیے۔ امائمہ بس اس سر پھرے شخص سے اپنی جان چھڑوانا چاہتی تھی، اسی لیے اس نے جلدی جلدی اس کا زخم صاف کر کے پٹی کر دی تھی۔ بینڈیج ہوتے ہی خضر نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور باہر کی طرف چل پڑا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ ہاتھ چھوڑے میرا۔ آپ کو میری آواز نہیں آ رہی؟ میں کہہ رہی ہوں ہاتھ چھوڑے میرا۔ کہاں لے کر جا رہے ہیں مجھے؟ امائمہ کی کوئی بات اس پر اثر نہیں کر رہی تھی۔ وہ تو بس خاموشی سے اس کا ہاتھ پکڑے اسے اپنے ساتھ کھینچتا ہوا لے جا رہا تھا، جبکہ وہ پیچھے سے لاکھ کوشش کرنے کے باوجود اس شخص کو روک نہیں پا رہی تھی، جو جانے کہاں زبردستی اسے اپنے ساتھ لے جا رہا تھا۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ میں کہاں ہوں؟ یہ میرا روم تو نہیں، تو پھر میں یہاں کیسے آئی؟ امائمہ کی جب آنکھ کھلی تو اس بڑے سے کمرے میں موجود تھی، اور اب اٹھ کر اس کمرے کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ یہ بہت بڑا خوبصورت کمرہ تھا۔ تھوڑا سا سوچنے پر ہی اسے سب یاد آ گیا تھا کہ کس طرح وہ پاگل زخمی انسان اسے اپنے ساتھ زبردستی لے آیا تھا۔ یا اللہ، کہیں اس پاگل انسان کا گھر تو نہیں؟ کہیں وہ پاگل انسان مجھے گھر تو نہیں لے آیا؟ لیکن آخر وہ مجھ سے چاہتا کیا ہے؟ میں نے تو اسے کچھ کہا بھی نہیں۔
अल्लाह जी, मैं ये किस मुसीबत में फंस गई हूँ। अब क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। आखिर वो सरफिरा इंसान मुझसे क्या चाहता है? मुझे उससे जाकर बात करनी होगी। मैं इस तरह से खामोशी से इस घर में नहीं बैठ सकती। आखिर मुझे यहाँ लाने का उसका मकसद क्या है? उमाइमा बेड से नीचे उतरी थी। उसने सोच लिया था कि अब उस सरफिरे इंसान से साफ और वाज़ेह अल्फाज में बात करेगी। कमरे से बाहर निकलते हुए जब उसने उस घर पर नजर डाली तो हैरत से उसकी आंखें खुली की खुली रही थी। ये तो घर नहीं था, बल्कि ये तो एक बहुत बड़ा खूबसूरत महल था। वो इधर उधर देखती खामोशी से सीढ़ियों से नीचे उतर आई। डॉक्टरनी साहिबा, कैसी तबीयत है अब आपकी? कितनी अजीब बात है ना, डॉक्टर आप हैं, मरीज मैं हूँ। बजाय इसके कि आप मेरा हाल पूछें, मैं आपसे आपका हाल पूछ रहा हूँ। लेकिन खैर कोई बात नहीं, मुझे इन छोटी छोटी चोटों से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि छोटे छोटे जख्म मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उमाइमा ने हैरत से उस शख्स को देखा था जिस पर वाकई जख्म का कोई असर नहीं था। उसके चेहरे पर अभी भी मास्क ही था। मुझे अपने घर जाना है, आप प्लीज मुझे जाने दें। अरे इतनी जल्दी क्या है डॉक्टरनी साहिबा, आज ही तो आप यहाँ आई हैं। यहाँ आकर सुकून से बैठे। कहीं ऐसा ना हो आप दोबारा से बेहोश हो जाएं। नहीं, मुझे वापस जाना है, आप प्लीज मुझे जाने दें। मैंने आपका क्या बिगाड़ा है? आप क्यों मुझे यहाँ लेकर आए हैं? उस शख्स की हट दर्मी देखकर उमाइमा को गुस्सा भी आ रहा था और रोना भी। पहली बात तो ये डॉक्टरनी साहिबा कि ये मेरा घर है। यहाँ पर लोग आते भी मेरी मर्जी से हैं और जाते भी मेरी मर्जी से हैं। तो जब तक मैं नहीं चाहूँगा आप यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। और दूसरी बात कि मैं आपको यहाँ क्यों लाया हूँ, तो आप एक डॉक्टर हैं और मैं आपका मरीज। जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता तब तक आप यहीं रहकर मेरा इलाज करेंगे। वो क्या है ना कि मैं थोड़ा मसरूफ किस्म का इंसान हूँ, बार बार हॉस्पिटल के चक्कर नहीं लगा सकता। इसीलिए जब तक आपका ये मरीज मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं हो जाता तब तक आपको यही रहना है। खिजर सोफे से उठकर अब हुमायमा के सामने आकर खड़ा हो गया था। हुमायमा को तो ये शख्स वाकई कोई पागल लग रहा था। मेरे अलावा और भी बहुत सारे डॉक्टर हैं, किसी और को रखे अपने इलाज के लिए, लेकिन प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो। मैं यहाँ मजीद नहीं रुक सकती और ना ही रहना चाहती हूँ। डॉक्टर साहिबा, मैंने पहले ही आपसे कहा है कि ये मेरा घर है। यहाँ पर लोग आते भी मेरी मर्जी से हैं और जाते भी मेरी मर्जी से हैं। बल्कि यूं कहा जाए कि आते तो मेरी मर्जी से हैं, लेकिन यहाँ से वापस नहीं जाते। आप तो शुक्र करें कि आपके पास वापस जाने का ऑप्शन मैंने रखा है। और पहली दफा आपने मेरा इलाज किया है तो आगे भी आपको ही करना चाहिए। अभी कोई बहस किए बिना वापस अपने कमरे में जाएं। इस घर में जरूरत की हर चीज मौजूद है। आपको किसी चीज के लिए परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। और फिर भी अगर आपको कुछ चाहिए हो तो घर में बहुत सारे मुलाजिम मौजूद हैं, किसी से भी कह दीजिएगा। मैंने अपने सारे मुलाजिमों को बता दिया है कि आप मेरी खास मेहमान हैं और आपका खास ख्याल रखा जाए। खिजर ये कहकर दोबारा वापस सोफे पे जाके बैठ गया था। आपको अपने दिमाग का इलाज करवाना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है कि आप पागल इंसान हैं। ऐसे कैसे आप जबरदस्ती मुझे अपने घर में रख सकते हैं? मुझे नहीं रहना यहाँ। अभी के अभी मुझे मेरे घर वापस भेजे। उस शख्स की ऐसी हठधर्मी देखकर उमाइमा का गुस्सा भी बढ़ गया था। अब डॉक्टर घर आ गई है तो सारे इलाज हो जाएंगे। पहले ये जख्म ठीक हो जाए, उसके बाद आप मेरे दिमाग का इलाज भी करके ही जाइएगा। मुझे आपका इलाज करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। आप अपने इलाज के लिए किसी और को रख लें और मुझे मेरे घर भेजें। आप जानती हैं कि मैं कौन हूँ? इस शहर का सबसे बड़ा गैंगस्टर खिजर हयात। और मैं अपनी बात दोहराने का आदी नहीं। अब आप खामोशी से अपने कमरे में वापस चली जाएं, क्योंकि यहाँ से जाना नामुमकिन है। खिजर उमाइमा को वही हैरत में छोड़कर खुद वहां से जा चुका था, जबकि उमाइमा के कानों में तो अभी तक यही अल्फाज गूंज रहे थे कि शहर का सबसे बड़ा गैंगस्टर। मेरे पास तो मेरा फोन भी नहीं है। ये बैठे बिठाए मैं किस मुसीबत में फंस गई हूँ। ये शख्स इतनी आसानी से तो मुझे यहाँ से जाने नहीं देगा। और अगर मैंने जाने की जिद की तो उसका क्या भरोसा, घर बेचने के बजाय सीधा ऊपर पहुंचा दे। लेकिन इसकी बात मानकर इस तरह से मैं इस घर में रह भी तो नहीं सकती। कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूं। अल्लाह जी प्लीज मेरी मदद करें, कोई तो रास्ता दिखाएं या फिर किसी को मेरी मदद के लिए भेज दें प्लीज। वेल डन जेंटलमैन, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। अब बहुत जल्द वो लोग हमारी गिरफ्त में होंगे। जड़ से उनका किस्सा ही तमाम हो जाएगा। ऐसे लोग ना तो माफी के हकदार होते हैं और ना ही किसी रायत के। उन्हें तो जितनी भी भयानक सजा दी जाए उतनी कम होती है। एक दफा ये मेरी पकड़ में आ जाए, मैं उन्हें ऐसी भयानक मौत दूंगा कि देखने वालों की रूह लरस जाएगी। उसकी आंखों में इस कदर गुस्सा और वहशत थी कि सामने खड़ा शख्स भी एक लम्हे के लिए खौफ में मुब्तला हो गया था। आपकी चोट तो अब ठीक हो गई है ना? तो फिर ये बैंडेज अभी तक क्यों?
हाँ, चोट तो बिल्कुल ठीक हो गई है। अब आपका ज़ख्म बिल्कुल ठीक हो गया है। आपने कहा था जब आपका ज़ख्म ठीक हो जाएगा तो आप मुझे वापस भेज देंगे। खिज़र को अचानक ही उमाइमा की बात याद आ गई थी, जो अभी कल ही उसने कही थी। उमाइमा को यहाँ रहते हुए 1 हफ्ता गुज़र गया था और अब खिज़र का ज़ख्म बिल्कुल ठीक था, इसीलिए वो वापस जाना चाहती थी। सर, ये आप क्या कर रहे हैं? आपका हाथ ज़ख्मी हो जाएगा। सर, ये सब क्या है? खिज़र ने पास पड़ा ग्लास सख्ती से अपनी गिरफ्त में लिया था। ग्लास टूटकर उसका कांच पूरी तरह से उसके हाथ में पेवस्त हो गया था। पूरा हाथ ज़ख्मी हो गया था, लेकिन फिर भी खिज़र के चेहरे पर एक ना ख़त्म होने वाली मुस्कुराहट थी। सामने खड़ा शख्स भी अपने बॉस को देखकर आज काफ़ी हैरान हुआ था। सर, लाएं अपना हाथ मुझे दिखाएं, मैं बैंडेज कर देता हूँ। नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके लिए मेरे घर में मेरी एक पर्सनल डॉक्टर मौजूद है। ये कहते ही खिज़र वहाँ से उठकर बाहर आ गया था। ये चोट कैसे लग गई आपको? इतना ज़्यादा खून बह रहा है। उमाइमा तो उसके ज़ख्मी हाथ को देखकर एक मर्तबा फिर से परेशान हो गई थी। उसने जल्दी-जल्दी बैंडेज की थी। अब ज़्यादा दर्द तो नहीं हो रहा? बिल्कुल भी नहीं। खिज़र ने उमाइमा को देखते हुए पुरस्कून अंदाज में जवाब दिया था। आपने मुझसे वादा किया था कि आपकी चोट ठीक हो जाएगी तो आप मुझे मेरे घर वापस भेज देंगे। आपका इलाज मुकम्मल हो चुका है। डरते-डरते उस शख्स को देख रही थी। क्या भरोसा था कि वो दोबारा अपनी बात से बदल जाता। आप शायद भूल रही हैं डॉक्टरनी साहिबा, मैंने ये कहा था कि जब तक आपका मरीज़ मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं हो जाता, आप कहीं नहीं जा सकती। जबकि अभी-अभी आपने खुद ही तो मेरे ज़ख्मी हाथ पर पट्टी बाँधी है। इसलिए जब तक आपका ये मरीज़ मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हो जाता, आप कहीं नहीं जा सकती। ये आप मज़ाक कर रहे हैं ना? मेरे साथ आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपने मुझसे वादा किया था और अब आप अपने वादे से मुकर रहे हैं। वही हुआ था जिसका डर था। उमैमा को पहले ही उस शख्स से कुछ अच्छे की उम्मीद तो नहीं थी। मैं कब अपने वादे से मुकर रहा हूँ? जब मैं मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाऊँगा तो आपको आपके घर पहुँचा दिया जाएगा। 1 हफ्ते से आप मेरे घर में मौजूद हैं। आपको किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी हुई? नहीं ना? तो यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि मैं कोई गलत इंसान नहीं हूँ और ना ही वादा खिलाफ हूँ। बात तो उसकी बिल्कुल ठीक थी। उमाइमा पिछले 1 हफ्ते से यहाँ मौजूद थी, जबकि उस शख्स ने एक मर्तबा भी उमाइमा को गलत नज़र से नहीं देखा था। उमाइमा ने हमेशा उसकी नज़रों में अपने लिए इज़्ज़त देखी थी। शायद यही वजह थी कि वो भी खामोशी से उसकी बात मानते हुए इस घर में अभी तक मौजूद थी। मुझे थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जाने दें, मैं वापस आ जाऊँगी। अपने अंदर बहुत हिम्मत जमा करके आखिरकार उमाइमा ने बाहर जाने की बात की थी। और उस थोड़ी सी देर में घर से बाहर जाकर आपको क्या करना है? आपको जो भी चीज़ चाहिए यही घर में ही आपको सब कुछ मिल जाएगा। आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। खिज़र ने साफ इनकार कर दिया था। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मैं बस वैसे ही थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जाना चाहती हूँ। पिछले 1 हफ्ते से इस घर में कैद हूँ। अब अगर मज़ीद मैं कुछ दिन इसी तरह से इस घर में बंद रही तो शायद मुझे कुछ हो जाएगा। उमाइमा की ये बात सुनकर खिज़र फ़ौरन से उसके करीब आया था और बाजू से पकड़कर उसे अपने सामने किया। क्या मतलब है इस बात का कि कुछ हो जाएगा? क्या हो जाएगा? तुम ठीक हो? कोई परेशानी है तो बताओ मुझे। खिज़र उसे अपने करीब करके अपना एक हाथ उसके चेहरे पर रखकर उससे पूछ रहा था। इस वक्त उसकी आंखों में बेपनाह फिक्र थी। उमाइमा ने उसकी आंखों में नहीं देखा था, लेकिन फिर भी इतना अंदाजा तो उसे हो चुका था कि वो शख्स उसकी फिक्र कर रहा था। नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं है। मैं बस वैसे ही घर से बाहर जाना चाहती हूँ, थोड़ी देर के लिए। इस घर में रहते हुए घुटन होने लगी है। मैं भी तो आपकी बात मानकर यहाँ पर रह रही हूँ, तो क्या आप मेरी इतनी सी बात नहीं मान सकते? प्लीज़ थोड़ी देर के लिए मुझे घर से बाहर जाने दें। मैं वादा करती हूँ जल्दी वापस आ जाऊँगी। उमाइमा ने उसका हाथ अपने चेहरे से हटाया था और थोड़ा-सा पीछे होकर खड़ी हो गई थी। अच्छा ठीक है, लेकिन तुम अकेली घर से बाहर नहीं जाओगी। तुम्हें जहाँ भी जाना है मेरे साथ जाओगी। क्या मतलब है आपके साथ जाऊँगी? क्या आप घर से बाहर भी मेरे साथ जाएँगे? हाँ, बिल्कुल, क्योंकि मुझे तुम पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। अगर तुम वापस ही ना आई तो फिर? इसीलिए तुम्हें जहाँ भी जाना है मेरे साथ ही जाना पड़ेगा। अगर मंज़ूर है तो आ जाओ, गाड़ी में मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और अगर नहीं तो फिर खामोशी से अपने कमरे में बैठो और जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता यहाँ से बाहर जाने के बारे में सोचना भी मत। खिज़र तो वहाँ से चला गया था। उमाइमा अभी भी यही सोच रही थी कि वो उस शख्स के साथ बाहर कैसे जाएगी। वो तो कुछ देर अकेले रहना चाहती थी और खुली फिज़ा में सांस लेना चाहती थी। अब उस शख्स की मौजूदगी में तो ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। लेकिन बाहर की दुनिया को देखने के लिए भी आंखें तरस रही थी।
اسی لیے مجبوراً اب اسی کے ساتھ ہی جانا تھا۔ بھروسہ نہیں ہے تو اپنے گھر میں کیوں رکھا ہے؟ عجیب سائیکو انسان ہے۔ امائمہ بھی اپنا دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے غصے سے اس کے پیچھے چل پڑی تھی۔ جی تو ڈاکٹرنی صاحبہ کہاں جانا پسند کریں گی آپ؟ خضر جو گاڑی چلا رہا تھا اپنے ساتھ بیٹھی امائمہ کو دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، جو منہ پھلائے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ خضر کو اس کا غصہ دیکھ کر ہنسی بھی آ رہی تھی، جو یہی سمجھ رہی تھی کہ خضر اس کے ساتھ اسی لیے آیا ہے کیونکہ اسے اس پر بھروسہ نہیں ہے۔ بھروسہ تو خود سے بھی زیادہ ہے آپ پر ڈاکٹرنی صاحبہ، لیکن کیا کروں، آپ کو اکیلے بھیجنے کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ یہ بات خضر نے امائمہ کو دیکھتے ہوئے دل میں سوچی تھی۔ اب بتائیں بھی کہاں جانا پسند کریں گی؟ پوچھ تو ایسے رہے ہیں جیسے جہاں میں کہوں گی وہاں لے جائیں گے۔ کرنی تو آپ نے اپنی ہی مرضی ہے، ہر چیز میں آپ اپنی مرضی کرتے ہیں۔ زبردستی مجھے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے، زبردستی ہی مجھے اپنے ساتھ باہر لائے ہیں، اور اب اپنی ہی مرضی سے جہاں دل چاہتا ہے لے جائیں۔ امائمہ نے غصے سے جواب دیا تھا، جبکہ خضر کو تو یہ لڑکی غصے میں بھی اس قدر پیاری لگ رہی تھی۔ غصے سے سرخ ناک اور پھولے پھولے گال خضر کی توجہ بار بار اپنی طرف کھینچ رہے تھے۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ وہ ہاتھ بڑھا کر اس کے گال چھو لے، لیکن وہ جو پہلے ہی ناراض بیٹھی تھی، کیا بھروسہ کہ گاڑی سے ہی باہر نکل جاتی۔ اسی لیے اس نے خاموشی سے گاڑی چلانا ہی بہتر سمجھا۔ آہستہ چلائیں، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ اب کیا اپنے ساتھ ساتھ مجھے بھی زخمی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ خضر نے ایک دم سے گاڑی کی سپیڈ خطرناک حد تک تیز کی تھی۔ امائمہ تو یہ دیکھ کر ہی ڈر گئی تھی۔ اگلے ہی لمحے خضر نے اسے کھینچ کر اپنی طرف کیا تھا اور اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس سے پہلے کہ امائمہ کچھ اور کہتی، اچانک سے ہی فائرنگ کی آواز آنے لگی تھی۔ آواز اس قدر تیز تھی کہ امائمہ کو اپنے کانوں پر ہاتھ رکھنا پڑا، اور وہ جو اس کی گود سے سر اٹھانے کا سوچ رہی تھی، گولیوں کی آواز سن کر ویسے ہی خاموشی سے بیٹھی رہی، لیکن اس شخص کی ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہی تھی۔ خضر نے بھی اپنی گن نکال لی تھی، لیکن شاید وہ امائمہ کی وجہ سے ٹھیک طرح سے لوگوں کا مقابلہ نہیں کر رہا تھا۔ گولیوں کی آواز قریب سے قریب تر آتی جا رہی تھی۔ امائمہ نے خوف سے خضر کی شرٹ کو مضبوطی سے پکڑ لیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اسے اپنے ہاتھ پر نمی محسوس ہوئی۔ یہ خون کیسے؟ امائمہ کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے، ریلیکس۔ خضر نے دوبارہ اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا تھا۔ وہ جو سر اٹھا کر دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر یہ خون کہاں سے بہہ رہا تھا۔ اچانک سے ہی گاڑی کو جھٹکے لگنے لگے تھے، جیسے گاڑی کسی کھائی میں جا رہی ہو۔ امائمہ کو تو یہی لگا تھا کہ شاید آج کا دن ان کی زندگی کا آخری دن تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ جس شخص کے ساتھ وہ تھی، اس کی اور اپنی حفاظت کرنا اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ خضر نے جلدی سے امائمہ کا چہرہ اوپر کیا تھا اور اسے سنبھلنے کا موقع دیا، پھر اپنے سینے سے لگا لیا، اتنی زور سے کہ امائمہ کو لگا تھا ابھی اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ اگلے ہی لمحے خضر نے اپنی سائڈ سے گاڑی کا دروازہ کھولا تھا اور وہ دونوں گاڑی سے باہر گر گئے۔ خضر نے اسے بھی اپنے ساتھ لگایا ہوا تھا۔ وہ خود نیچے گرا تھا، جبکہ امائمہ اس کے اوپر گری تھی۔ اس نے اسے نیچے نہیں گرنے دیا تاکہ اسے کوئی چوٹ نہ لگے، جبکہ جس گاڑی میں وہ سوار تھے، وہ گاڑی ان کی آنکھوں کے سامنے نیچے جاتی جاتی گر کر تباہ ہو گئی تھی۔ امائمہ تو یہ منظر خوف اور حیرت سے دیکھ رہی تھی، جبکہ خضر کے چہرے پر اس قسم کا کوئی بھی خوف اور ڈر نہیں تھا۔ جلدی چلو، ہم نے فوراً یہاں سے نکلنا ہے، اس سے پہلے کہ وہ لوگ یہاں آئیں۔ خضر نے امائمہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھڑا کیا تھا۔ لیکن یہ خون، آپ کے بازو سے خون نکل رہا ہے، آپ کے بازو پر چوٹ لگی ہے۔ خضر اس کی کوئی بھی بات سنے بغیر اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ کھینچتا ہوا جنگل کے اندر لے آیا تھا۔ وہ لوگ شام کے وقت گھر سے باہر نکلے تھے اور اب اس ساری کارروائی میں رات ہو گئی تھی۔ رات کا اندھیرا بھی آہستہ آہستہ مزید بڑھتا جا رہا تھا، جبکہ وہ لوگ اس گھنے جنگل میں تھے۔ آس پاس ہر طرف بڑے بڑے درخت تھے اور جانوروں کی عجیب و غریب قسم کی آوازیں آ رہی تھی۔ خضر کو تو جیسے ان ساری چیزوں کی عادت تھی۔ وہ تو خاموشی سے چل رہا تھا، لیکن امائمہ کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ ہر گزرتا لمحہ اسے خوف زدہ کر رہا تھا۔ کافی دیر چلنے کے بعد وہ لوگ آخر کار ایک جگہ پہنچ گئے تھے۔ وہ درخت کے اوپر ایک چھوٹا سا کمرہ بنا ہوا تھا، جسے لکڑی اور پتوں سے بنایا گیا تھا۔ خضر نے پہلے امائمہ کو اس کے اوپر بٹھایا تھا، اب وہ خود بھی اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا، جبکہ اس کا چھوٹا سا دروازہ اس نے بند کر دیا تھا۔ اس چھوٹے سے کمرے میں صرف ایک انسان کے رہنے کی جگہ تھی، دو لوگ تو وہاں صرف بیٹھ ہی سکتے تھے۔ خضر کو تو جیسے یہاں کی ہر چیز کا علم تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ایک چھوٹی سی لائٹ اٹھا لی تھی، جس سے چھوٹے سے کمرے میں اتنی روشنی ہو گئی تھی کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔
खिज़र के चेहरे से मास्क उतर चुका था। उमाइमा तो उसे देखकर नजरें हटाना ही जैसे भूल गई थी। कोई इस कदर खूबसूरत भी कैसे हो सकता है? उस शख्स की आंखें जिस कदर खूबसूरत थी, उसका चेहरा उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत था। उमाइमा तो बस उसे देखे जा रही थी, जब खिज़र की आवाज़ उसे होश की दुनिया में वापस लाई। ये लो, ये पकड़ो और मेरे बाजू में से गोली निकालो, जल्दी करो। खिज़र ने एक चाकू उसके हाथ में दिया था। गोली? मैं कैसे? उमाइमा को तो कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। जी डॉक्टरनी साहिबा, आपसे कह रहा हूँ, अब जल्दी करें और मेरे बाजू से गोली निकालकर पट्टी करें। अगर ज़्यादा खून बह गया तो आपके लिए ही मुश्किल होगी, क्योंकि आपको यहाँ के रास्ते मालूम नहीं हैं, तो आप अकेली यहाँ से कैसे जाएंगी? अगर आप खुद यहाँ से सही सलामत वापस जाना चाहती हैं, तो कोशिश करें कि मैं भी ठीक रहूँ। डॉक्टरनी साहिबा, सोचने का वक्त नहीं है, जल्दी करें। उमाइमा ने कांपते हाथों से चाकू पकड़ लिया था, लेकिन आगे उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। जब खिज़र ने भी अपना हाथ उसके हाथ पर रखा और आंखों से उसे यकीन दिलाया कि कुछ नहीं होगा, उमाइमा ने हिम्मत करते गोली उसके बाजू से निकाल दी थी और अब अपने दुपट्टे का आधा हिस्सा फाड़कर उसके बाजू पर पट्टी बांध दी थी। खिज़र बहुत गौर से उसे देख रहा था। आज उमाइमा के चेहरे पर उसे अपने लिए फिक्र और परेशानी नजर आई थी। फिक्र तो उसने पहले दिन भी देखी थी, लेकिन आज वो उसके लिए कुछ ज्यादा ही परेशान हो गई थी। उमाइमा ने जब पट्टी बांध दी तो उसकी नज़र खिज़र पर गई, जो बहुत सुकून से बैठकर उसे ही देख रहा था। एक लम्हे के लिए तो उमाइमा को हैरत हुई थी कि क्या शख्स था। क्या उसे वाकई में दर्द महसूस नहीं होता था, या फिर वो अपना दर्द छुपाना अच्छी तरह से जानता था? क्योंकि उमाइमा ने जब जब उसे चोट लगे हुए देखा था, एक बार भी उसके चेहरे पर तकलीफ के आसार नजर नहीं आए थे, जबकि अभी भी वो सुकून से बैठकर उसे ही देख रहा था। क्या आपको दर्द महसूस नहीं होता? उमाइमा से रहा ना गया तो आखिरकार सवाल पूछ लिया। हमें वही चीज़ महसूस होती है जिसे हम खुद महसूस करना चाहें, और मैंने कभी दर्द को महसूस करने की कोशिश ही नहीं की, इसलिए मुझे दर्द महसूस नहीं होता। खिज़र उसकी बात का जवाब देकर अपनी पैंट की जेब से जाने क्या तलाश करने लग गया था, जब अचानक से उसे उमाइमा की चीख सुनाई दी। वो फौरन उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था, जो डर से कांपती उसके साथ लग चुकी थी। मुझे यहाँ नहीं रुकना। वो जो बाहर इतने खौफनाक जानवर हैं, वो भी अंदर आ जाएंगे और हमें खा जाएंगे। आप प्लीज कुछ करें, मुझे वापस जाना है। डॉक्टरनी साहिबा, आपने ही तो कहा था कि आपको खुली फिजा में सांस लेना है। अब जरा बाहर निकल कर देखें कितनी खुली फिजा है। जी भर कर लंबे लंबे सांस लें। अब आपको वापस क्यों जाना है? मैंने घर से बाहर जाने का कहा था, शहर से बाहर आने का नहीं। खिज़र की बात सुनकर तो उमाइमा को गुस्सा आ गया था, लेकिन अभी वो उससे लड़ना नहीं चाहती थी, क्योंकि ऐसी जगह पर खिज़र ही था जो उसे हर तरह से हर चीज़ से बचा सकता था। जंगली जानवरों की आवाज़ें मज़ीद करीब से आने लगी थी और उमाइमा मज़ीद खिज़र के साथ लग गई थी। वो जानवर यहाँ करीब आ गए हैं। अभी थोड़ी देर बाद वो अंदर भी आ जाएंगे। मुझे डर लग रहा है। उमाइमा खौफ से रोने लगी थी। पहले तो खिज़र उसकी बातों को मज़ाक समझ रहा था, लेकिन अब उसका इस कदर डर देखकर उसे भी उमाइमा की फिक्र होने लगी। मैं हूं ना, यहाँ पर कुछ नहीं होगा। जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और वो जानवर कभी भी अंदर नहीं आएंगे। अगर आ गए तो फिर? उमाइमा ने अपना चेहरा ऊपर करके खिज़र को देखा था, जो उसे ही देख रहा था। आज खिज़र को अपनी गलती का एहसास हुआ था। उसे इस तरह से अकेले उमाइमा को लेकर घर से बाहर नहीं आना चाहिए था। अगर वो अकेला होता तो उन लोगों में से एक भी जिंदा बचकर वापस न जाता। वो सिर्फ उमाइमा की वजह से खामोश हो गया था, और अभी भी उस लड़की का डर देखकर उसे बेचैनी हो रही थी। जब भी खिज़र ने बिना किसी चीज़ की परवाह किए उसे अपने सीने से लगा लिया और उसके बालों में हाथ फेरने लगा। मैंने कहा ना, मैं यही हूँ, और मेरे होते हुए तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कुछ नहीं होगा, बस चुप। अब रोना नहीं, रिलैक्स रहो। उमाइमा इस कदर खौफज़दा थी कि उसे इस बात का एहसास ही नहीं हुआ था कि वो एक अजनबी इंसान के हसार में मौजूद है। उसे तो बस सुकून मिल रहा था और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो रहा था। ऐसे लग रहा था कि जैसे ये शख्स वाक़ई उसे हर मुश्किल और तकलीफ़ से बचा लेगा। उमाइमा को हमेशा ही खिज़र से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास मिलता था। शायद यही वजह थी कि वो अभी तक उसके साथ मौजूद थी। थोड़ी ही देर बाद उमाइमा सो चुकी थी, जबकि खिज़र उसे सोता हुआ देखकर मुस्कुराने लगा था और अब आगे के बारे में सोचने लगा था कि उसे आगे क्या करना है। सर, आप ठीक तो है ना? किसी शख्स की परेशान सी आवाज़ उसके कानों में पड़ी थी, जो अभी तक बड़ी सुकून से खिज़र के सीने पर सर रखकर सो रही थी।
हाँ हसन, मैं ठीक हूँ, बस हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना है। सर, ये आपकी शर्ट पर खून, क्या आपको कोई चोट लगी है? हसन, ये सवाल करने का वक्त नहीं है, हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना है। हसन ने एक नज़र उस लड़की को देखा था जिसे अभी तक खिज़र अपने साथ लगाकर बैठा हुआ था। उन दोनों की बातों की आवाज़ सुनकर उमाइमा भी उठ चुकी थी और अपने सामने हसन को देखकर उसे हैरत का शदीद झटका लगा था। डॉक्टर हसन, आप यहाँ कैसे? हसन भी उसे पहली नज़र में ही देखते पहचान गया था। खिज़र को एक लम्हा लगा था सारी बात समझने में। आप यहाँ पर कैसे आए और क्या आप इन्हें जानते हैं? उमाइमा का इशारा खिज़र की तरफ था। आप इन्हें सर क्यों कह रहे हैं? डॉक्टरनी साहिबा, आगे की बातें हम घर जाकर करेंगे। ये जगह महफूज नहीं है, हमें फौरन यहाँ से जाना है। खिज़र ने उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा किया था, लेकिन वो अभी भी सारी सिचुएशन को देखते हुए काफ़ी हैरान थी। एक्सीडेंट के दौरान उमाइमा के पाँव पर चोट आई थी, जो उस वक्त शायद डर और खौफ की वजह से उसे महसूस नहीं हुई थी। लेकिन अब उससे एक कदम भी नहीं चला जा रहा था। उसने भी एक कदम ज़मीन पर रखा ही था कि दर्द से रोते हुए वहीं बैठ गई। क्या हुआ, कोई चोट लगी है? पागल लड़की, मुझे बताया क्यों नहीं? दिखाओ मुझे कहाँ चोट आई है। खिज़र फौरन उसके साथ नीचे बैठकर उसका पाँव देखने लगा था, जबकि हसन तो अपने सर को इस तरह से किसी का पाँव पकड़े देखकर शदीद हैरत में मुब्तला था। हसन, तुम जाकर गाड़ी स्टार्ट करो, हम आ रहे हैं। हसन के जाते ही खिज़र ने उसको अपनी बाजू में उठाया था और बाहर की तरफ चल पड़ा। उमाइमा तो उस शख्स को देखकर हैरान थी जिसके बाजू में गोली लगी थी, लेकिन फिर भी वो बड़े सुकून से उमाइमा को उठाकर चल रहा था। आपके बाजू पे चोट लगी है, आप प्लीज मुझे नीचे उतार दें, मैं खुद चल सकती हूँ। जानता हूँ आप चलने की नाकाम कोशिश कर सकती हैं, लेकिन फिलहाल मेरे पास इतना वक्त नहीं है। आप अपनी ये कोशिशें घर जाकर कर लीजिएगा। खिज़र का जवाब सुनकर उमाइमा ने उसके बाद कुछ नहीं कहा था, बस खामोशी से अपना चेहरा छुपा लिया था। सर, सारी तैयारी हो गई है। बस आज रात उन लोगों का किस्सा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा और हमारा मिशन भी मुकम्मल हो जाएगा। वेल डन हसन, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। तुम्हारी यही बात मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। तुम काम को पूरे वक्त पर और उसी तरह से करते हो जिस तरह मैं चाहता हूँ। जी सर, आपके साथ रहकर मैंने ये सब कुछ सीखा है। बस तो फिर डन हो गया। आज रात ही हम लोग अपना मिशन मुकम्मल करेंगे और उन लोगों को उनके अंजाम तक पहुंचा देंगे। इंशाल्लाह सर। वो दोनों इस वक्त अपनी सीक्रेट रूम में बैठकर आज रात की प्लानिंग कर रहे थे, जब उमाइमा दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। उसके पाँव पर पट्टी की हुई थी, जो खिज़र ने खुद ही की थी। अभी भी उसे चलने में काफ़ी मुश्किल हो रही थी, लेकिन फिर भी यहाँ तक पहुँच गई थी। खिज़र तो उसे यहाँ देखकर हैरान था। उसे लगा था कि उसके पाँव में चोट लगी है, इसीलिए वो अपने कमरे तक ही महदूद रहेगी। कौन हैं आप लोग? और ये किस बारे में बात कर रहे हैं? और डॉक्टर हसन, आप यहाँ कैसे? आप इन्हें कैसे जानते हैं? आप अपने कमरे में जाएँ, आपके हर सवाल का जवाब आपको बाद में मिल जाएगा। नहीं, मुझे अभी सब कुछ जानना है। अगर आप लोगों ने मुझे सच नहीं बताया तो मैं अभी यहाँ से चली जाऊँगी। उसके जाने वाली बात सुनकर खिज़र को गुस्सा आ गया था, लेकिन वो चुप रहा। ठीक है, अगर आप सच जानना चाहती हैं, तो हम आपको बताने के लिए तैयार हैं। लेकिन आप यहाँ से कहीं जा नहीं सकती। ये बात अपने ज़हन में जितनी जल्दी बिठा लेंगी, उतना अच्छा होगा। खिज़र ने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़कर उसे सोफे पर बिठाया था और खुद भी उसके सामने आकर बैठ गया। मैंने झूठ कहा था, मैं कोई दहशतगर्द नहीं हूँ। मेरा नाम मेजर खिज़र हयात है। खिज़र की बात सुनकर उमाइमा ने हैरत से उसकी तरफ देखा था। वो वाकई उसे कहीं से भी कभी भी दहशतगर्द तो नहीं लगा था। उमाइमा बस खामोशी से उसे देख रही थी, जबकि खिज़र उसे अब सारा सच बताने लगा था। और ये कैप्टन हसन है। हम लोगों का ताल्लुक आर्मी के साथ-साथ खुफिया एजेंसी से है। हम इसके लिए काम करते हैं और मुल्क में होने वाले गैर कानूनी कामों को ना सिर्फ रोकते हैं, बल्कि उनके पीछे छुपे मुजरिमों को भी उनके अंजाम तक पहुंचाना हमारा काम है। जिस हॉस्पिटल में आप जॉब करती थी, वहाँ पर भी ऐसा ही कुछ हो रहा था। वहाँ के बड़े-बड़े डॉक्टर्स आपस में मिले हुए हैं। वहाँ पर इलाज के नाम पर लोगों की जिंदगियों का सौदा किया जाता है। ना सिर्फ वहाँ के पेशेंट्स का, बल्कि बाकी लोगों को भी अगवा करके वहाँ ले जाया जाता है और उनके बॉडी के पार्ट्स को उनके जिस्म से निकाल लिया जाता है और फिर उन्हें दूसरे ममालिक में ले जाकर बेचा जाता है। ना सिर्फ ये, बल्कि वो लोग और भी बहुत सारे गैरकानूनी कामों में मुलविस हैं। कैप्टन हसन इंटेलिजेंस में होने के साथ-साथ एक बहुत अच्छे डॉक्टर भी हैं। इसीलिए हसन को वहाँ पर भेजा गया था, ताकि वो वहाँ रहते हुए उन लोगों पर नज़र रख सके, ताकि उन्हें पकड़ने में हमें आसानी हो। उन लोगों की आप पर भी नज़र थी,
جس رات میں وہاں پر آیا تھا وہاں میں اپنے علاج کے لیے نہیں آیا تھا، کیونکہ وہ معمولی سی چوٹ تھی۔ میرے وہاں آنے کا مقصد آپ تھی۔ وہ لوگ آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے۔ اس ہاسپٹل میں یہی کیا جاتا تھا۔ کوئی بھی خوبصورت ڈاکٹر یا پھر نرس ہوتی تھی تو اسے بھی اغوا کر لیا جاتا تھا، اور اس رات ان لوگوں کا شکار آپ تھی۔ آپ کو اکیلے ہاسپٹل میں روکنا ان کی چال تھی، اسی لیے میں آپ کو اپنے ساتھ لے آیا تھا، لیکن اس وقت میں آپ کو سچ نہیں بتا سکتا تھا، اسی لیے مجھے آپ کو زبردستی اپنے ساتھ لانا پڑا۔ خضر اپنی بات پوری کر کے رکا تھا، اور اس نے نظر اٹھا کر امائمہ کو دیکھا جو خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ حسن اور میں نے، ہم لوگوں نے ان کے خلاف سارے ثبوت اکٹھے کر لیے ہیں۔ آج رات ہمیں ان کے خلاف آپریشن کرنا ہے، اور اس کے بعد وہ لوگ اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے، جنہوں نے جانے کتنے ہی معصوم لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلا ہے۔ آج کی رات ان کی زندگی کی آخری رات ہوگی۔ امائمہ کی آنکھوں میں ان دونوں کے لیے احترام تھا۔ وہ اپنے ملک کی خاطر اپنی زندگیوں کو داؤ پر لگا کر اتنا کچھ کر رہے تھے۔ اگر ہاسپٹل کے کسی کام میں آپ لوگوں کو میری ہیلپ چاہیے تو میں کر سکتی ہوں۔ کچھ سوچتے ہوئے امائمہ نے یہ بات کہی تھی، کیونکہ اگر وہ اپنے ملک کے لیے کچھ کر پاتی تو یہ اس کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات تھی، اور خوشی کی بھی۔ ہاسپٹل کے کام میں تو آپ کی کوئی ہیلپ نہیں چاہیے، وہ ہم لوگ پہلے ہی مکمل کر چکے ہیں، لیکن ہاں، اگر آپ واقعی میں ہماری ہیلپ کرنا چاہتی ہیں اور ہمارے لیے کچھ کرنا چاہتی ہیں تو آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جب تک ہم لوگ واپس نہیں آئیں گے آپ اس گھر سے ایک قدم بھی باہر نہیں نکالیں گی، یہاں سے کہیں بھی جانے کے بارے میں سوچیں گی بھی نہیں، کیونکہ یہاں پر آس پاس ہر جگہ خطرہ ہے۔ آپ اپنے کمرے میں رہیں گی اور آرام کریں گی۔ اب بتائیں، کریں گی ہماری ہیلپ؟ جی۔ امائمہ بس جی کہہ کر خاموش ہو گئی۔ حسن، تم جانے کی ساری تیاری مکمل کرو۔ آج کسی قسم کی کوئی بھی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ جی سر، آپ بے فکر رہیں، کوئی غلطی نہیں ہوگی۔ آج ہم اپنے دشمن کو ختم کر کے ہی لوٹیں گے انشاءاللہ۔ حسن کے جاتے ہی اب خضر کی ساری توجہ امائمہ پر تھی۔ چلے اٹھیں، میں آپ کو آپ کے کمرے تک چھوڑ دوں۔ نہیں، میں خود چلی جاؤں گی۔ امائمہ نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی، جو اس کی بات سنے بغیر ہی اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے کھڑا کر چکا تھا۔ جانتا ہوں آپ جا سکتی ہیں، بالکل اسی طرح سے جس طرح پورا 1 گھنٹہ لگا کر یہاں تک پہنچی تھی۔ امائمہ تو اس کی بات سن کر حیران تھی۔ اس کا مطلب اسے معلوم تھا کہ امائمہ یہاں آ رہی ہے۔ وہ خاموشی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستہ آہستہ چل رہی تھی، لیکن ہر قدم کے ساتھ اس کے پاؤں میں درد بڑھتا جا رہا تھا۔ کمرے سے باہر آتے ہی اس کی ہمت جواب دے گئی تھی، جبھی اس نے خضر کے بازو کو سختی سے پکڑ لیا۔ اسے رکتا دیکھ کر خضر بھی رک گیا تھا، رک کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا، ٹھیک ہو تم؟ میرے پاؤں میں بہت درد ہو رہا ہے، مجھ سے نہیں چلا جا رہا، اور ہاں تو کس نے کہا تھا کہ اپنے کمرے سے باہر نکلے اور اتنی ساری سیڑھیاں نیچے اتر کر یہاں آئی؟ اسی وجہ سے اب درد ہو رہا ہے۔ غمائمہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر خضر کو کچھ ہوا تھا، اسی لیے اس نے بنا کسی چیز کی پرواہ کیے دوبارہ اسے اپنے بازو میں اٹھایا اور اوپر کمرے کی طرف چل پڑا۔ کمرے میں آتے ہی اسے بیڈ پر بٹھا کر اس کا پاؤں دیکھنے لگا۔ خضر نے دوبارہ سے اس کے پاؤں پر ٹیوب لگا کر پٹی کر دی تھی اور اسے دوا دے دی تھی جس میں نیند کی دوائی بھی شامل تھی۔ اب سکون سے سو جائے۔ خضر جانے کے لیے پلٹا ہی تھا جب امائمہ کی آواز سن کر وہی رک گیا۔ بات سنیں۔ خضر نے پلٹ کر اسے دیکھا تھا۔ آپ جلدی واپس آ جائیے گا، میں آپ کا انتظار کروں گی، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اس لڑکی کی اپنے لیے فکر دیکھ کر خضر کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی، اور وہ ہاں میں سر ہلاتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اللہ جی، پلیز ان کی حفاظت کیجیے گا۔ میں نے پہلے اپنے امی ابو کو کھو دیا ہے، اب میں مزید کسی ایسے انسان کو نہیں کھونا چاہتی جسے دیکھ کر مجھے زندگی کا احساس ہوتا ہے۔ مجھے خود معلوم نہیں کہ یہ سب کچھ میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے، لیکن وہ شخص میرے لیے بہت ضروری ہو گیا ہے، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ آپ پلیز اس کی حفاظت کیجیے گا اور اسے صحیح سلامت میرے پاس واپس لے آئیے گا۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد نیند آنے کے باوجود بھی امائمہ اٹھی۔ بڑی مشکلوں سے اس نے وضو کیا اور اب نماز پڑھ کر وہ خضر کی حفاظت کے لیے دعا کر رہی تھی۔ دعا مانگتے مانگتے کب اس کی آنکھیں بند ہو گئی اور وہ وہیں نیچے زمین پر سو گئی، اسے پتہ ہی نہ چلا۔ ویل ڈن میجر خضر اور کیپٹن حسن، آپ دونوں کی قابلیت پر مجھے کبھی بھی شک نہیں تھا، لیکن آج آپ لوگوں نے ثابت کر دیا ہے کہ آپ دونوں واقعی بہت قابل اور ذمہ دار آفیسرز ہیں۔ آج آپ نے میرا سر فخر سے مزید بلند کر دیا ہے۔ مشن کامیابی سے مکمل ہو گیا تھا، سب لوگ پکڑے گئے تھے اور انہیں ان کے ٹھکانے تک بھی پہنچا دیا گیا تھا۔ رات میں ہی سارا کام مکمل ہو گیا تھا
اور اب کمانڈرز میجر خضر اور کیپٹن حسن کی کامیابی پر انہیں مبارکباد دے رہے تھے۔ ویسے آج تو پارٹی ہونی چاہیے، آخر کو میرے جوانوں نے اپنا مشن بہت اچھے طریقے سے مکمل کیا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ تم لوگ یہی رک جاؤ آج رات، ہم لوگ اپنی اس کامیابی کی خوشی میں پارٹی ارینج کریں گے۔ تھینک یو سو مچ سر، لیکن فی الحال میرا گھر جانا بہت ضروری ہے۔ اٹس اوکے میجر، کوئی بات نہیں، آپ کی فیملی آپ کے لیے سب سے پہلے ہے۔ ہم پھر کبھی پارٹی ارینج کر لیں گے، آپ آرام سے سکون سے اپنے گھر جائیں۔ بلکہ میری طرف سے میں نے آپ کو پورے 1 مہینے کی چھٹی دی، اپنی فیملی کے ساتھ خوب انجوائے کریں۔ تھینک یو سر۔ خضر شکریہ ادا کرتا باہر نکل آیا تھا، پیچھے ہی حسن بھی تھا۔ ویسے سر، گھر جانے کی جلدی کیوں ہے آپ کو؟ پہلے تو ایسا کبھی نہیں ہوا، کوئی خاص بات ہے کیا؟ حسن جان بوجھ کر اسے تنگ کرنے کے لیے پوچھ رہا تھا۔ خضر نے جب اس کی طرف دیکھا تو اس کی بولتی بند ہو گئی تھی۔ وہ میرا مطلب ہے سر کہ سب خیریت ہی نا، کوئی مسئلہ تو نہیں، بس اسی لیے پوچھ رہا تھا۔ نہیں مسٹر حسن، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس آپ اپنے سر کے نکاح کی تیاری شروع کریں۔ خضر مسکراتا ہوا اسے کہہ کر گھر کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ حسن بھی اس بات پر بے حد خوش تھا کہ اس کے سر کی زندگی میں کوئی تو خوشی آئی تھی، اور وہ دل سے دعا کرتا تھا کہ یہ خوشی ہمیشہ سلامت رہے۔ خضر گھر آتے فوراً ہی امیمہ کے کمرے کی طرف گیا تھا۔ 2-3 مرتبہ دستک دینے پر بھی جب دروازہ نہ کھلا تو اسے پریشانی ہونے لگی۔ امیمہ، دروازہ کھولو، تم ٹھیک ہو؟ اندر سے ابھی بھی کوئی آواز نہیں آئی تھی۔ جب مجبوراً اس نے خود ہی دروازہ کھولا۔ جیسے ہی اس نے اندر قدم رکھا تو سامنے کا منظر دیکھ کر وہ دیکھتا ہی رہ گیا۔ سامنے ہی وہ لڑکی نیچے جائے نماز کے اوپر ہی گہری نیند میں سو رہی تھی، جبکہ دوپٹہ اس نے نماز کی طرح لیا ہوا تھا۔ اس وقت اگر خضر سے کوئی پوچھتا کہ اس کی زندگی کا سب سے حسین منظر کون سا ہے تو وہ یہی منظر بتاتا۔ جاتے وقت وہ اسے دعا کے ساتھ نیند کی دعا دے گیا تھا، شاید اسی لیے وہ گہری نیند میں تھی، اور دروازے پر ہونے والی دستک سن کر بھی وہ اٹھی نہیں تھی۔ خضر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کے قریب آ کر نیچے ہی بیٹھ گیا تھا۔ امیمہ، اٹھ جاؤ، میں واپس آ گیا ہوں۔ خضر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے اٹھایا تھا۔ اپنے قریب سے ہی خضر کی آواز سن کر امیمہ فوراً اٹھ گئی تھی۔ آپ آ گئے؟ آپ ٹھیک ہے نا؟ آپ کو کوئی چوٹ تو نہیں لگی اور آپ کا مشن مکمل ہو گیا؟ سب ٹھیک ہے، مشن بھی مکمل ہو گیا ہے اور میں بھی ٹھیک ہوں۔ آپ کی دعائیں میرے ساتھ تھی تو بھلا مجھے کیا ہو سکتا تھا؟ خضر نے ہاتھ پکڑ کر امیمہ کو اٹھایا تھا، کمرے میں رکھے صوفے پر بیٹھتے ہوئے اسے بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ اب بتائیں کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ جی میں ٹھیک ہوں اب۔ وہ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی تھی۔ جی کہیے، میں سن رہا ہوں۔ اب تو آپ کا مشن بھی مکمل ہو گیا ہے اور آپ بھی ٹھیک ہیں، تو کیا آپ مجھے واپس بھیج دیں گے؟ امیمہ واپس جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن آخر کو وہ یہاں کب تک رہ سکتی تھی؟ امیمہ کی بات سن کر خضر کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی تھی۔ جی ڈاکٹرنی صاحبہ، میں نے کہا تھا کہ جب میں مکمل طور پر ٹھیک ہو جاؤں گا تو آپ جا سکتی ہیں، لیکن وہ کیا ہے نا کہ ابھی میں مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوا۔ مجھے دل کا مریض بنا کر آپ جانا چاہتی ہیں؟ ایسا تو ممکن نہیں ہے، اب تو آپ کو ساری زندگی یہاں رہ کر میرے دل کا علاج کرنا ہوگا۔ امیمہ کو پہلے تو اس کی بات سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن جب اس کی بات سمجھ آئی تو اس نے نظریں جھکا لی تھی۔ خضر نے اپنی پاکٹ سے ایک چھوٹا سا باکس نکالا تھا اور اس میں سے خوبصورت رنگ نکال کر اپنا ہاتھ امیمہ کی طرف بڑھایا۔ ڈاکٹرنی صاحبہ، کیا پوری زندگی کے لیے میری پرسنل ڈاکٹر بن کر میرے ساتھ رہنا پسند کریں گی؟ امیمہ کی دل کی بات خضر نے کہہ دی تھی، تو بھلا وہ کیسے انکار کرتی؟ اس نے ہاں میں سر ہلایا تھا اور اپنا ہاتھ خضر کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ خضر نے بھی مسکراتے ہوئے انگوٹھی اس کی انگلی میں پہنائی اور ہمیشہ کے لیے اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھ رہے تھے، ان دونوں نے اپنی محبت کو پا لیا تھا۔